हिना साहिबा, अपोजिशन जमातों ने एहतजाज के ऐलानात किए हैं, सड़कों पर हैं। एक तो इसको कमेंट कीजिएगा कि सिर्फ आपके अभी कारकुन आ रहे हैं या जिन्हें आप निकाल रहे हैं कि निकलो सड़कों पर, अवाम क्यों नहीं कनेक्ट हो पाई? दूसरा, हुकूमत कह रही है कि आप इंटरनेशनल हालात देखें, उसके असरात हैं। बिल्कुल, मेरे ऑनरेबल कलीग ने बात की कि ये इमरान खान साहब हीरो हैं, तो मैं बिल्कुल इस बात से डिसएग्री करती हूँ। वो सिलेक्टेड वज़ीर आज़म ज़रूर हैं और यू टर्न मास्टर हैं। उन्होंने कहा था एहतसाब का नारा लगा के वो आए, लेकिन जो नैब का ऑर्डिनेंस दिया, नैब को जो ऑर्डिनेंस दिया, उनने अपनी वज़रा को एक NRO दे दिया। तो ये बात बिल्कुल मैं अग्री नहीं करती, और यू टर्न मास्टर ज़रूर है, हीरो वो नहीं है। दूसरी चीज़, महंगाई की आपने बात की, तो बिल्कुल इससे पहले तो हमारे तहरीक इंसाफ के बहुत से स्पोक्स पर्सन्स और रहनुमा ये कहते थे कि मुल्क में महंगाई जो है ना वो पिछली हुकूमतों की वजह से। वो अभी भी यही कहते हैं, आप लोगों की वजह से। फिर थोड़ी देर के बाद इनकी पॉइंट ऑफ व्यू चेंज हुआ और परवेज़ खटक ने और भी और लोगों ने कह दिया कि मुल्क में महंगाई नहीं है। फिर इनकी बात शहबाज गिल साहब आए, उन्होंने कहा सबसे सस्ता तरीन मुल्क की पाकिस्तान है। अब इन्होंने कह दिया कोविड की वजह से, या इससे पहले आपने कुछ लोगों से देखा कि आलमी मंडी में महंगाई है इसलिए। सो बेसिक चीज़ जो है, अभी ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स की खबर आई है जिसमें पाकिस्तान की इस वक्त इन्फ्लेशन रेट 14.4 से ज़्यादा है और सब चीज़ें जो हैं वो महंगी हैं। और इसके अलावा अगर आपने इकोनॉमिस्ट का अभी रीसेंट सर्वे पढ़ा हो तो उसमें पाकिस्तान 4th कंट्री है महंगे तरीन मुल्क में। सो मैं यही कहती हूँ कि एक तो चले आलमी फैक्टर एक होएगा, लेकिन जो इनकॉम्पिटेंसी है मुल्क की, गलत डिसीजंस हैं, आटा चोर चीनी चोर, इन्होंने चीनी जाली एक्सपोर्ट कराई और फिर महंगे प्राइस में इंपोर्ट की और फिर महंगी करके बेची। जिस तरह इन्होंने आटे की प्राइसेस इतनी बढ़ा दी, जिस तरह LNG आपको रीजन महंगाई की क्या नजर आती है फिर? जी, महंगाई की रीजन क्या है? महंगाई की रीजन तो इंटरनेशनल हो गया, आपने भी तस्लीम कर एक तो ये इनकॉम्पिटेंसी है, इनकी टीम इनकी परफॉर्म ही नहीं कर सकती जो पूरी इकोनॉमिक टीम है। दूसरी, ये करप्ट है, ये अपने माफियाज को प्रोटेक्ट करते हैं। जिस तरह इन्होंने नैब का तरमीमी ऑर्डिनेंस पास कराया, अपने पंडोरा पेपर्स में जो वज़रा का नाम आया उनको रिलीफ देने। अगर अवाम मुतासिर हो रहे हैं तो क्या आपके साथ खड़े हो रहे हैं? देख बिल्कुल। और आपने एक बात की, मैं आपको बताऊं कि सिर्फ अवाम नहीं, फर्स्ट ऑफ ऑल ये PDM का जो प्लेटफॉर्म है वो सारी जो है ना, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है एज अ ऑपोजिशन कि महंगाई के लिए हम एक प्लेटफॉर्म दें अवाम को निकलने के लिए। और नॉट ओनली अवाम, हमारी अभी लाहौर का जो नहीं है भाई, आप लोग अपने चंद लोग निकाल रहे हैं, अवाम कनेक्ट नहीं हो रही है अभी। अवाम आपने तो पहली बात की कि लीडर्स दिए। अब मुझे जो लाहौर का जहाँ तक थी उसमें साद रफीक साहब थे, अयाज सादिक साहब थे, ख्वाजा इमरान नज़ीर थे, सारे MPs MNAs थे। इसी तरह इस्लामाबाद के भी आपने चलाई, उसमें मरियम औरंगजेब, शायद खान अब्बासी भी, SN इकबाल साहब भी, सब थे। सो आहिस्ता आहिस्ता जिस तरह ये महंगाई तो मार्च टेम्पो करेगा, सारे सीनियर्स लीडरशिप भी आएगी। आप देखेंगे मरियम बीबी भी इन एहतजाज में होंगी, शहबाज शरीफ साहब भी इस एहतजाज में होंगे। सो मैं ये कह रही हूँ कि ये अवाम कि आप इसे किसी कैंपेन में बदल सकेंगे? आयशा, पहली तो बात है कि आप ही के चैनल्स और बहुत से और चैनल्स हमें कहते थे कि हम लोग सही ऑपोजिशन नहीं कर रहे, और PDM का बड़े इनके रहनुमाओं ने जनाजा पढ़ दिया। वो तो अभी भी, आज भी शेख साहब भी कह रहे हैं, कल परसों भी कह रहे थे, हुकूमत तो अभी भी यही कह रही है कि आपके हाथ में कुछ है ही नहीं है, ऐसे ही है, बस ऐसे ही। पिछले साल भी निकले थे आर पार, ये भी हमने सुनवाया भी है ना, मकफाते अमल। वो इससे ज्यादा बड़े बोल नहीं बोलने चाहिए, तो उनकी अपनी वजह से है ना। जिस तरह आपने देख लिया कि महंगाई की मार्च स्टार्ट हो गई, जिस तरह आपने देख लिया कि TLP के धरने ये वही थे कि जो रिलीजियस कार्ड को यूज करके उनके धरनों में। और थर्ड चीज जो बलोचिस्तान की जो अभी आपने देखा क्राइसिस, बस छोटी सी बात कि जब भी एक आर्टिफिशियली इंस्टॉल्ड हुकूमत हो ना, उसका लॉन्ग टर्म नहीं हो सकता। इसी तरह ये RTS से हमारे पे मुसल्लत किए गए, इनका जो है ना इंजाम जो है वो बड़ा करीब है। मैं बैरिस्टर आमिर हसन जो ये बात कर रही हैं, क्या आप हुकूमत जो लॉजिक्स दे रही है महंगाई की और फिर वो जो अपनी सब्सिडाइज प्लान दे रही हैं, आप लोग बाय करते हैं? और एक और कमेंट है जो हुकूमत की तरफ से, गुज़िश्ता हफ्ते शायद हमारे शो में भी कमेंट दिया गया, वो कहते हैं सूबाई हुकूमतों के पास है सब इख्तियारात, अब अपनी अपनी जगह तो मैनेज करें। सिंध में तो आपकी हुकूमत है, वहाँ महंगाई कम है क्या? पहली बात ये है कि बाय अपोजिशन ने तो नहीं करना। अगर इनके आर्गूमेंट्स को अवाम मानते हैं, अवाम को मुतमईन करें, पहली बात है। देखिए
آرگیومنٹ دینے سے مہنگائی تو کم نہیں ہو رہی. 3.25 سال سے پرائم منسٹر نوٹس لیتے ہیں اور اتنا جھوٹ بول کے دیکھیں یہ ٹولہ جو ہے اس وقت حکمرانوں کا یہ نااہل تو ہے, نالائق بھی ہے, نکمہ بھی ہے, لیکن اس کے ساتھ بد زبان بھی ہے, جھوٹا بھی ہے, منافق بھی ہے. انہوں نے کتنی دفعہ نوٹس لیا اور نوٹس کے اثرات آپ دیکھیں. یہ کہتے تو کچھ بھی نہیں جی, عالمی سطح پہ مہنگائی ہے, اور عالمی ادارے بتاتے ہیں کہ پاکستان مہنگائی میں 4تھا ملک ہے جہاں سب سے زیادہ مہنگائی ہے. پھر اس وقت جو آپ کے اعداد و شمار ہیں اس کے تحت 70% لوگوں کا 2 وقت کی روٹی پوری کرنا مشکل ہے. آج لوگوں کا اپنا کچن چلانا, دوسری باتیں تو آپ بھول جائیں, اپنا کچن چلانا مشکل ہے. ادویات, جس گھر کے اندر ایک بیمار ہے, کوئی ڈائبیٹک ہے, کوئی ہائپر ٹینشن کا, اور یہ زیادہ تر ہر گھر میں کوئی مریض ہے, بزرگ ہے, اس کے لیے اپنی دوائیاں پوری کرنا مسئلہ بنا ہوا ہے. پھر اس کے بعد اس وقت جو لاہور کے حالات ہیں, پنجاب کے حالات ہیں, سرگودا میں, لاہور میں, راولپنڈی میں ڈینگی کے جو حالات ہوئے ہیں, ہر گھر میں زیادہ تر تعداد بیمار لوگوں کی ہے. تو میں سمجھتا ہوں ان حالات کے اندر اگر آپ پھر بھی جھوٹ کا سہارا لیں تو کیا. دوسری بات, مہنگائی اگر صوبائی مسئلہ ہے تو عمران خان صاحب کے پاس جب KPK کی حکومت تھی تو KPK میں وہ احتجاج کیوں نواز شریف کے خلاف کرتے تھے, کیوں ادھر تقریر کرتے تھے کہ پرائم منسٹر کرپٹ ہو تو پھر مہنگائی بڑھتی ہے, یہ جگہ ٹیکس ہے, پیٹرول. دیکھیں ہمارے دور میں جو ویسے ان کے پاس جو معاشی ماہرین ہیں انہوں نے وہی لیے جو آپ کے پاس تھے. آپ کو دیکھ کے سبق نہیں سیکھا یا آپ کی گورننس سے بہت متاثر ہے؟ دیکھیں عائشہ صاحبہ, اصل میں پالیسیز پولیٹیکل پارٹیز کی ہوتی ہیں. ٹیم آپ کوئی بھی رکھیں, یہ ہمارے پاس ٹیم تھی, شوکت ترین صاحب تھے ہمارے پاس, لیکن اس دور میں ہم نے تنخواہوں میں 150% تک اضافہ کیا ہے. ہم نے 70 لاکھ غریب ترین لوگوں کو ریاست کی ترجیح بنایا ہے. ہم نے اسی دور کے اندر لوگوں کو روزگار دیا ہے, ایک بھی شخص نوکری سے نہیں نکالا. قرضے بھی تو آپ کے دیے ہوئے ہیں نا, وہ کہتے ہیں جو اتار رہے ہیں. یہ پچھلے 3 حکومتوں میں, پچھلی 3 حکومتوں میں, یہ والی PMLN کی اور ہماری سب سے کم قرض لینے والی ہماری حکومت ہے. دیکھیں اس کے بعد اکانومی میں اب تو ساری چیزیں آ گئیں, ایکسپورٹ بڑھانے والی ہماری حکومت ہے, زراعت کو بہتر کرنے والی ہماری حکومت ہے, روزگار دینے والی ہماری حکومت ہے. دیکھیں, اور مہنگائی کو ایک سطح پہ رکھا, اور اگر مہنگائی تھوڑی بڑی بھی تو ہم نے لوگوں کے اور روزگار دے کے لوگوں کی تنخواہوں میں اضافہ کر کے, یہ بھی تو سبسڈیز کا اعلان کر رہے ہیں, ہیلتھ کارڈ کی سبسڈیز ہیں, راشن کارڈ کو طرف جانا چاہ. عائشہ صاحبہ آپ ایک تجزیہ نگار ہیں اور آپ نظر بھی رکھتی ہیں, آپ صرف مجھے آپ کا پتہ ہے آپ کی کمپیٹنس کا, آپ نظر رکھتی ہیں. یہ جو جتنی یہ کارڈ جو ہے یہ تو ایک فراڈ ہے. آپ کو ہیلتھ سیکٹر میری بات سن لیں, میں آپ کو بھی بتا دیتا ہوں. ہیلتھ کے اوپر انویسٹ کریں, انفراسٹرکچر بنائیں. عمران خان کا نعرہ تھا پچھلے 22 سال سے کہ میں ملک میں آتے ہی ہیلتھ ایمرجنسی اور ایجوکیشنل ایمرجنسی نافذ کروں گا. آپ کارڈ دے دیتے ہیں, جب آپ کارڈ دیتے ہیں ہر شخص وہ کارڈ لے کے پرائیویٹ ہاسپٹلز میں بھاگے گا. اگر وہ پرائیویٹ ہاسپٹلز میں جائے گا تو کمائی کون کریں گے؟ پرائیویٹ ہاسپٹلز. تو جو آپ کا انفراسٹرکچر نہیں, وہ جو آپ کا انفراسٹرکچر ہے اس کا سارا بیڑا غرق ہو گیا. آپ نے سرکاری, ہمارا اختلاف ہے PMLN سے, لیکن اگر میاں شہباز شریف کے دور میں یہاں پہ ادویات ملتی تھی لوگوں کو, ڈائلسس فری ہوتا تھا سرکاری, آج نہیں ہوتا. یہ صرف سندھ میں علاج کی جو سہولتیں ہیں, آج آپ چلے جائیں نا, آپ جا کے سندھ کے ہاسپٹلز دیکھیں, ادھر 2 دل کے اسپتال ہیں, ادھر ہر ڈسٹرکٹ میں ہے. آپ کہتے ہیں ادھر کچھ نہیں ہے, پھر اتنی پیٹی پالیٹکس نہیں ہونی چاہیے. آپ لوگوں کو میری بات تو نہیں نہ ماننی, آپ کو تو چلیں میرے ساتھ چلیں, اپنا کیمرہ اٹھائیں. کیا ہر ڈسٹرکٹ کے اندر NICVD نہیں ہے, ہیلتھ کا اسٹیٹ آف دا آرٹ ہاسپٹل نہیں ہے؟ ہمارے جا کے دیکھیں کینسر کا مفت علاج کون سا صوبہ کر رہا ہے؟ کون سا صوبہ ہے جہاں پہ تقریباً 70% لوگ دوسرے صوبوں کے جا کے مفت علاج کروا رہے ہیں؟ اور آخری بات, یہ جو عمران خان ہمیں کہتے ہیں نا سندھ کی صورتحال کراچی کی خراب ہے, KPK سے لوگ مائیگریٹ کر کے روزگار کے لیے سندھ جاتے ہیں. اگر ان کے حالات اچھے ہوں تو سندھ سے لوگوں کو, منی پاکستان ہے تو منی پاکستان کو بہتر رکھا ہے تو لوگ روزگار کے لیے جیسے ہنا نے کنکلوڈ کیا کہ حکومت اگر اس مہنگائی کو خود سب سے بڑا چیلنج کہہ رہی ہے, تو آپ کے خیال میں بیسک ریزن کیا ہے کہ حکومت اس پر قابو نہیں کر پا رہی ہے؟ اس پہ جی انکمپیٹنس, لوگ پتہ ہی نہیں ہے. یہ ایک عمران جس چیز کا شور کرپشن کے خلاف شور مچایا, سب سے زیادہ کرپشن کی, مافیاز کے خلاف شور مچایا, مافیاز کے ذریعے لوگوں کو لوٹا. میں آپ کی طرف آؤں گی, جتنی باتیں اپوزیشن کر رہی ہے, حکومت کے پاس
واقعی حل نہیں ہے؟ واقعی انکمپٹنس سب سے بڑا مسئلہ ہے یا کچھ کر پا رہے ہیں آپ لوگ؟ آپ سے اس بریک کے بعد